हेलो दोस्तों, मैं जेके सेट एल सेट NTA नेट पेपर 2 एजुकेशन के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जैनिज़्म फिलॉसफी। कल जो हमने डिस्कस किया था कंट्रीब्यूशन ऑफ बुद्धिज़्म फिलॉसफी टू एजुकेशन। अगर आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए। प्ले लिस्ट में आपको एजुकेशन पेपर 2 का लिस्ट मिलेगा, उसमें आपको वो सारे वीडियोस मिलेंगे जो अब तक हमने डिस्कस किया है। इसके अलावा पेपर 1 भी हम डिस्कस कर रहे हैं, वो आप जेके सेट एल सेट के लिस्ट में मिलेंगे वो सारे वीडियोस। तो चलिए अब हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो जैन फिलॉसफी है इसका जो रूट है, यानी ये जो स्टार्ट हो गई है 6 BC में ये वजूद में आ गई है, और इसको जो रिव्यू किया है यानी रिवाइज जो इसको किया है, यानी लास्ट में इसको फिर से जिसने इसको वजूद में लाया है वो उसका नाम क्या था? महावीरा। याद रखिए ये नाम महावीरा, वो लास्ट पर्सन जिसने इसको लास्ट में यानी रिसेंट में इसको वजूद में लाया है। महावीरा को दूसरे नाम से कहते हैं वर्धमान। याद रखिए दोनों नाम महावीरा या वर्धमान एक ही है। ये लास्ट इनके प्रोपाउंडर हैं, और लास्ट मतलब इससे पहले भी कुछ थे, ये 24th थे, यानी महावीरा या जिसको हम कहते हैं वर्धमान, इससे पहले 23 प्रोपाउंडर्स या हम कहेंगे लीडर्स ऑफ जैन फिलॉसफी आए थे। अब तक 23 आए थे, और फिर 6 BC में लास्ट यानी 24th तीर्थंकर था ये। इनको हम तीर्थंकरस बोलते हैं। याद रखिए ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तीर्थंकरस यानी टोटल हम कहेंगे कि जैन फिलॉसफी में या जैनिज्म में टोटल 24 तीर्थंकरस आए थे। तीर्थंकरस मतलब जो उनके प्रोपोनेंट्स हैं या प्रोपेगेटर्स हैं, या जिन्होंने ये इसको प्रोपेगेट किया है, इसको फैलाया है, इसको वजूद में लाया है, किसको? जैनिज्म फिलॉसफी को। इसका माने क्या है तीर्थंकरस का? इसका मतलब है द लिबरेटेड प्रोपोगेटर्स ऑफ द फेथ, यानी जैनिज्म को फैलाने वाले पर्सन हम कह सकते हैं। तो अगर हम बात करेंगे फर्स्ट की कि फर्स्ट कौन था, फर्स्ट का नाम था ऋषभनाथ। ये भी याद रखिए, सारे के सारे नाम आपको याद नहीं रखने हैं। फर्स्ट कौन था ये इंपॉर्टेंट है, आता है क्वेश्चन में। ऋषभनाथ वाज द फर्स्ट तीर्थंकर, यानी पहला जो प्रोपागेटर है, प्रोपाउंडर है जैनिज्म फिलॉसफी का, उसका नाम है ऋषभनाथ। उसको फर्स्ट तीर्थंकर बोलते हैं। और जो लास्ट यानी 24th था उसका नाम महावीरा या वर्धमान था। ये था 24th तीर्थंकर। इतना इम्पोर्टेंट है, बाकी जो 23 नेम्स है वो आपको याद नहीं रखने हैं। इसके अलावा ये जो टर्म आपको याद रखना है कि ये जो टर्म जैन आया है, जिसको हम कहते हैं जैनिज्म, इसमें टर्म जैन है। ये कहाँ से आ गई है? ये टर्म निकली है जिना टर्म से। याद रखिए, जैन निकली है जिना टर्म से। अब ये जिना का मतलब क्या है और ये कहाँ से आ गई है? जिना का इटमोलॉजिकल मीनिंग अगर हम देखेंगे तो इसका मतलब है कॉन्क्यूरर। कॉन्क्यूरर का मतलब है जिसने फतह हासिल की है, जिसने कामयाबी हासिल की। तो इसी से ये जैनिज्म आई है। यानी जिना का मतलब है कॉन्क्यूरर, यानी जिसने कामयाबी हासिल की है, जिसने फतह हासिल की है, उसका मतलब है जिना। तो उनका कहना है, ये जो जैनिज्म फिलॉसफी है उनका कहना है कि ये जो अब तक 24 तीर्थंकर्स आए हैं या लीडर्स हम कहेंगे आए थे उनके फिलॉसफी के, तो इनका कहना है कि उन सब ने फतह हासिल की थी, यानी वो अपनी लाइफ में कामयाब हो गए थे, उन्होंने कामयाबी हासिल की थी। तो उसी को वह कहते हैं कि वो जिना थे, यानी उन्होंने हासिल कर ली थी कामयाबी। तो वो सारे के सारे क्या थे? जिना। तो इसी से वर्ड बना है जैनिज्म, यानी वो सारे जिन्होंने कामयाबी हासिल कर ली है। अब हम देखते हैं कि
اگر وہ کہتے تھے کہ انہوں نے کانکیورر حاصل کی، انہوں نے کامیابی حاصل کی، انہوں نے فتح حاصل کی ان 24 تیرتھنکر سے، کس چیز سے انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی؟ ان کا کہنا ہے کہ انسان کے مائنڈ میں دو چیز ہیں جس کو جنہوں نے انسان کے مائنڈ کو قبضہ کیا ہے، ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہے راگ اینڈ دویسا۔ یہ راگا اینڈ دیویسا وہ کہتے ہیں کہ انسان کی جو لائکس ہیں، ڈس لائکس ہیں، انسان کی جو خواہشات ہیں، یہ سارے چیزیں ان کو وہ کہتے ہیں راگا اینڈ دویسا۔ اس کو میں نے نوٹ میں لکھا ہے، نیچے فٹ نوٹ بھی دیا ہے میں نے اس کو، راگا اور دیواسا کو کیا کہتے ہیں۔ یہاں دیکھیے، راگا کا مطلب ہے اٹریکشن، دویسا کا مطلب ہے ریپلشن، یا ہم کہیں گے لائکس اینڈ ڈس لائکس۔ ان شارٹ ہم کہیں گے کہ انسان کی جو لائکس، ڈس لائکس، پیشنز، خواہشات ہیں، ان سے انسان کو پریشانی میں انسان پڑتا ہے، انسان کو دکھ درد پیش آتا ہے، انسان کی لائف خراب ہو جاتی ہے۔ تو ان جینزم فلاسفی یا ان تیرتھنکرز کا کہنا یہ تھا کہ انسان کو ان چیزوں پر کنٹرول کرنا ہوتا ہے، انسان کو اپنے خواہشات پہ کنٹرول کرنا ہوتا ہے، اپنی چاہت، اپنی لائکس ڈس لائکس پر، اپنی پیشنس پر کنٹرول کرو۔ جس نے یہ سب کچھ کیا، جس نے ان پر کامیابی حاصل کی، ان پر فتح حاصل کی، ان کو کنٹرول میں کیا، ان کو قابو میں کیا، اسی کو نروا یا لبریشن حاصل ہوتی ہے۔ تو یہ جو جینزم فلاسفی کے 24 تیرتھنکرز تھے، ان سب نے ان چیزوں پر کنٹرول کیا تھا، تو اس لیے ان کو کامیابی حاصل مل گئی تھی، وہ اپنے لائف میں کامیاب ہو گئے تھے۔ تو اسی سے اس کو نام بھی پڑ گیا کہ جینزم فلاسفی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آگے کہ یہ جو جینزم فلاسفی ہے، یہ گاڈ پہ بلیو نہیں کرتے ہیں، یعنی یہ گاڈ کو نہیں مانتے تھے۔ لیکن ایک چیز یہاں یاد رکھنی ہے کہ یہ اپنے تیرتھنکرز کو گاڈ کے برابر مانتے تھے۔ ایک طرح سے ہم کہیں گے کہ ان کو پوچھتے ہیں، اپنے جو یہ ان کے 24 تیرتھنکرز ہیں، یہ ان کو گاڈ کے برابر مانتے ہیں، لیکن باقی کسی گاڈ کو یہ نہیں مانتے ہیں۔ اور جینزم فلاسفی کا کہنا یہ ہے، یا ان کا ماننا یہ ہے کہ جو ہر ایک سپرٹ، جس کو ہم جیوا بولتے ہیں، یعنی ایک پرسن جو ہوتا ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ بونڈیج میں ہے، یعنی یہ بندھا ہوا ہے۔ کس چیز میں بندھا ہوا ہے؟ کہ اپنے خواہشات، اپنے جو بات ہم نے ابھی کی، اپنے خواہشات، لائکس ڈس لائکس، پیشنز، ان سب میں یہ بندھا ہوا ہے، اور اس کو چاہیے کہ اس سے لبریشن یا نروانا حاصل کرنا ہے، یعنی اس سے آزادی حاصل کرنی ہے، اس سے کنکر یعنی فتح حاصل کرنی ہے۔ تو کیسے کرے گا؟ اس کو پرفیکٹ نالج حاصل کرنی ہے، تب جا کے اس کو کنٹرول آئے گا ان ساری چیزوں پر، اور اس کو پاور ملے گا، اس کو جائے ملے گا، اور وہ لبریٹ ہو جائے گا، وہ اس کو نروانا حاصل ہو جائے گی۔ تو یہ کہنا ہے جینزم فلاسفی کا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس لبریشن کو یا اس نروانا کو حاصل کرنے کے لیے 3 موتی، یا جس کو ہم بولتے ہیں 3 جیولز، ترتنا، یعنی 3 طریقے ہیں۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے کہ کیا ترتنا کیا ہے۔ اکارڈنگ ٹو جینزم فلاسفی، کون سے ترتنا ہے، کون سے 3 جیولز ہیں، کون سے 3 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جس سے انسان کو نروانا حاصل ہو سکتی ہے، انسان کو لبریشن حاصل ہو سکتی ہے، کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیں۔ ایک ہے رائٹ فیتھ، دوسرا ہے رائٹ نالج، تیسرا ہے رائٹ کنڈکٹ۔ رائٹ فیتھ کو دوسرا کوئی لکھتا ہے رائٹ فلاسفی۔ رائٹ فیتھ یا رائٹ فلاسفی ایک ہی بات ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں سمیک درشن بھی۔ دوسرا جو ہے رائٹ نالج، اس کو کہتے ہیں سمیک گیان بھی۔ تیسرا جو ہے رائٹ کنڈکٹ، اس کو کہتے ہیں سمیک چرتر بھی۔ اب جو یہ لاسٹ یعنی 3rd ہے رائٹ کنڈکٹ یا سمیک چرتر، اس کے بھی الگ 5 پارٹس ہیں، یعنی اس میں 5 چیزیں شامل ہیں۔ وہ 5 چیزیں کیا ہیں؟ وہ ہے اہمسا ایک چیز، دوسرا ہے ستیہ، تیسرا ہے آستیا۔ اہمسا کیا ہے؟ اہمسا کا مطلب ہے نان وائلنس۔ ستیہ کا مطلب ہے ٹروتھ فلنس، یعنی سچائی جس کو ہم بولتے ہیں۔ آستیا کا مطلب ہے کہ چوری نہیں کرنا، یعنی نان سٹیلنگ۔ یہ 3 ہیں، باقی 2 ہم دیکھتے ہیں، یہاں پر باقی 2 ہیں۔ چوتھا ہے اپادگراہ، کا مطلب ہے نان ایکوزیشن، یعنی زیادہ دنیا کے پیچھے مت بھاگنا۔ 5واں ہے برہمچاریہ، اس کا مطلب ہے چیسٹی لیونگ، یعنی ایبسٹیننس فرام لگژری اینڈ
पोजेशंस एटसेट्रा, जिसमें वो मैरी आते हैं कि वो मैरी नहीं कर सकते वगैरह। इसके बाद एक और कॉन्सेप्ट ये है कि जैन फिलॉसफी जो है इसको भी दो पार्ट्स हो गए हैं, ये भी दो सेक्ट्स में डिवाइड हो गई है। जिस तरह बुद्धिज़्म फिलॉसफी हमने पढ़ा कि उसके भी दो सेक्ट्स हो गए थे, इसी तरह जैनिज़्म फिलॉसफी के भी दो सेक्ट्स हो गए हैं, यानी ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया है। वो क्या है, एक को हम कहते हैं दिगंबराज, दूसरे को हम कहते हैं श्वेतंबराज। ये हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए फिलहाल इतना ही। थैंक यू।